अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। आज बात करेंगे कि लोगों का आप में इंटरेस्ट क्यों ख़त्म हो जाता है, वो आप में दिलचस्पी लेना क्यों छोड़ देते हैं। कोई इंसान पहले आपको बहुत ज़्यादा वक्त देता था, वो इंसान अब आपको वक्त देना बंद कर गया है, अब उसको आपकी परवाह नहीं है। इसके पीछे क्या रीज़न है? और वो आपका कोई भी रिलेशन हो सकता है, आपका दोस्ती का रिलेशन हो सकता है, हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप हो सकता है, कोई भी आपका रिलेशनशिप हो सकता है कि एक इंसान पहले आपको तवज्जो देता था, इंटरेस्ट ले रहा था आप में, और अचानक उसने इंटरेस्ट लेना बंद कर दी है। इसके पीछे क्या रीज़न है? आप कौन सी गलतियां कर रहे हैं जो आपने नहीं करनी, आप कौन सी ऐसी जो चीज़ें हैं करने वाली हैं जो आप नहीं कर रहे। तो इन्हीं चीज़ों के ऊपर आज आपको बताऊंगा, तो वीडियो के साथ जुड़े रहें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। देखें, एक चीज़ याद रखें कि जब किसी इंसान की नेचर चेंज होती है तो वो इंसान इंटरेस्ट लेना कम करता है, वो इंसान फिर अहमियत देना कम कर देता है। और आप यहाँ पर सबसे बड़ी गलती कर जाते हैं, जिसकी वजह से आज आपको ये दिन देखना पड़ रहा है कि आप उस इंसान से शिकायतें करते हैं। आप उस इंसान से ये कहते हो कि मुझे वक्त दो, मुझसे जो है ना वो बात करो, मुझे अहमियत क्यों नहीं देते आप उस इंसान को कहते हो कि आप लापरवाह हो गए हो। और जब आप ऐसी बातें करते हैं तो दूसरा इंसान फिर आपको पहले से ज़्यादा इग्नोर करता है, पहले से ज़्यादा आपको तकलीफ़ होती है। आप उस इंसान को ऊपर कर देते हो और ख़ुद को जो है ना वो आपने नीचे कर लिया है, अपना लेवल आप इस हद तक लेकर आ गए हैं। और फिर उस इंसान की मर्ज़ी है कि वो आपको जैसे मर्ज़ी चलाए, आप ज़हनी तौर पर भी उसके ग़ुलाम बने हुए हैं। उस इंसान ने अब मर्ज़ी से आपको ट्रीट करना है, क्योंकि बॉल आपने उसके कोर्ट में दी हुई है और उसकी मर्ज़ी है कि वो बॉल को कैसे करेगा। और एक बात याद रखें मेरी, कि कभी आप किसी इंसान को कहकर, आप उसको ये कहकर अपनी कदर नहीं करवा सकते। आपने उसको बहुत सारी बातें कही है ना कि मेरी कदर करो, मुझे वक्त दो, मुझ में इंटरेस्ट लो, लेकिन उसने नहीं ली। क्यों नहीं ली? क्योंकि कहने से कभी कदर नहीं मिलने वाली, कदर करवानी पड़ती है। अपने अंदर कुछ ऐसा होना चाहिए कि दूसरा इंसान हम में इंटरेस्ट ले। आज यही चीज़ें आपको बताने वाला हूँ कि कैसे वो आप में इंटरेस्ट लेगा। तो इस वीडियो को जो है ना आप पूरा देखना, लाजमी देखना है। आप वीडियो को आधे से स्किप कर देते हो, फिर कहते हो जी कि हमें इस चीज़ से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फ़ायदा कैसे होगा जब आप काम की चीज़ समझते नहीं हो। सेकंड चीज़ याद रखें कि आपने कुछ ऐसी गलतियाँ की हैं कि आपकी लाइफ में जब वो इंसान नहीं था तो आप सबको टाइम देते थे। अदर्स जो आपके फैमिली मेम्बर्स थे, जो आपके फ्रेंडशिप सर्कल था, जो आपके जो रूटीन में जो इन लोगों से आप बातचीत करते थे, जहाँ पर आप काम करते थे, उन लोगों के साथ आपका टाइम अच्छा गुजरता था, जॉब आप अच्छी करते थे, यानी सब जो आपकी लाइफ रूटीन लाइफ में जो आपकी चीज़ें थी वो आपकी सही चल रही थी। और जिस दिन से वो आपकी लाइफ में आया, आपने अपनी फैमिली को टाइम देना बंद किया, आपने अपने फ्रेंड्स को टाइम देना बंद किया, आपने अपने काम को जो है वो डिस्टर्ब किया, आपने अपनी लाइफ को वो सब कुछ चेंज कर दिया। जो आप पहले करते थे आपने वो सारा कुछ तो चेंज कर लिया ना। जब चेंज किया तो प्रॉब्लम शुरू हुई। आपने उस इंसान को अपनी पूरी ज़िंदगी समझ लिया। आपने ये सोचा कि ये इंसान तो शायद मुझे छोड़कर नहीं जाएगा, ये इंसान मेरी ज़िंदगी है। लेकिन फिर वो इंसान क्या करता है कि जब आप उसे ये चीज़ बता देते हो, वो चीज़ ऐसा कर लेता है उसका माइंड कि ये इंसान मेरे पास ही है, ये इंसान मेरे अलावा कहीं नहीं जाने वाला। फिर वो इंसान एक अपने लेवल में ना एक वो रिलैक्स हो जाता है। फिर वो इंसान आपको इग्नोर करता है। आपको इग्नोर करे, आपसे बात करे, रहना तो आपने इधर ही है ना। उसके दिल में तो फियर ऑफ रिप्लेसमेंट तो है ही नहीं। उसके दिल में तो ऐसा कोई डर है ही नहीं कि ये इंसान चला जाएगा, ये इंसान जो है मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। उसके दिल में तो ऐसा कोई डर है ही नहीं कि मैं इसकी डिसरिस्पेक्ट करूँगा तो ये इंसान जो है वो मुझसे नाराज़ होगा। ऐसा तो कुछ है ही नहीं, सीन ही नहीं क्रिएट किए कभी आपने। जब वो इंसान आप में इंटरेस्ट लेना बंद करता है इन गलतियों की वजह से, फिर आपको जो है ना वो रिप्लाई ही नहीं करता। आप जितने मैसेजेस मर्जी कर लें, और फिर आपको और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। कई दिन आपको बात नहीं होती और आप कहते हो कि हमारी ये ट्रिक भी काम नहीं आई, हमारी वो ट्रिक भी काम नहीं आई, हमने ये भी किया, हमने वो भी किया। फिर आप करते क्या हो, वीडियो देखने के बाद आप फ़ौरन से जाकर तो उस इंसान को फिर से मैसेज करते हो, फिर से उस इंसान के आगे हाथ जोड़ते हो। तो ऐसे तो नहीं होता ना यार। जो चीज़ सीधी तरफ जाने वाली है आप सीधे रास्ते जाते नहीं हो, और ये डर आपके दिल में है कि मैं उसे खो ना दूं। यार वो पहले आपके हाथ में है, मुझे ये बताओ, उसको हाथ में लाओ तो सही, उसके बाद उसको खोने से डरना। आप उस इंसान के दिल में खोने का डर क्यों नहीं है? क्योंकि आप उसको हर टाइम अवेलेबल रहे हो, उसको भी आप ही पहल करते हो उसकी तरफ जाने में, उसको आप ही मनाते हो। नाराज़गी भी हो जाए, कोई भी मिस्टेक हो जाए, आप ही आगे होते हैं। तो ये सब आपकी मिस्टेक्स हैं, ठीक है। आप रिश्ता बचाने के चक्कर में इतना आगे तक चले गए कि दूसरे इंसान के दिल से आपने डर ही ख़त्म कर दिया। और आपके दिल में एक डर है। डर कैसे पैदा हुआ? क्योंकि उसने आपको अपनी उंगली ही पकड़ाई, उसने आपको फुल अवेलेबिलिटी नहीं दी, वो आपको फुल अवेलेबल नहीं हुआ, वो आपको मुहैया ही नहीं हुआ पूरा। आप जितना ज़्यादा किसी को अवेलेबल रहोगे,
جتنا زیادہ آپ کی ویلیو کم ہوگی، آپ میں اس کا انٹرسٹ ختم ہوتا جائے گا۔ انسان واحد ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے پاس جتنی زیادہ کوئی چیز ہوگی یہ اس کی قدر نہیں کرتا، یہ کبھی اس کی قدر کرے گا ہی نہیں، اور اس کے پاس جو چیز اس سے دور ہوتی ہے اس کا تجسس اس کی طرف بڑھنے لگتا ہے، اٹریکشن بڑھتی ہے۔ بعض دفعہ سپیس کا اسی لیے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ سپیس دیں تاکہ اس اٹریکشن دوبارہ بڑھے۔ یعنی جو انسان آپ کے پاس نہیں ہے، جب تک آپ خود کے اوپر محنت نہیں کرتے، خود میں آپ جو ہے نا وہ گروتھ نہیں لاتے، اپنی لائف کو آپ چینج نہیں کرتے، جس وجہ سے آپ کے اندر اس نے انٹرسٹ لینا بند کیا ہے۔ آپ اس چیز کو تو مانو کہ اس نے آپ میں انٹرسٹ لینا کیوں بند کیا ہے، ان چیزوں کو تو چینج کرو، اپنی نیچر کو چینج کرو، فوراً سے اپنے آپ کو چینج کرو، اس کا انٹرسٹ بحال ہونا شروع ہو جائے گا جب آپ اپنے اوپر محنت کرو گے۔ آپ نے اپنی ساری گروتھ روکی ہوئی ہے، دیکھیں میری بات سنیں، آپ وہ پہلے والے کام جب وہ آپ کی لائف میں نہیں تھا تو کرتے تھے نا، آپ ان کاموں کے طرف دوبارہ جو ہے نا وہ توجہ لیں، آپ ان کو توجہ دیں دوبارہ سے، ان کاموں کو اپنی روٹین لائف میں لے کر آئیں، اپنی پرسنل گروتھ کریں، اپنی لائف کو سیٹ کریں، اپنے جو کام کو ٹائم دیں، اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اپنے دوستوں کو ٹائم دیں، ان چیزوں کی طرح ان کو تھوڑا اپنی لائف کو جو ہے تھوڑا سا مینٹین کریں، اپنی چیزوں کو تھوڑا سا مینٹین کریں، اپنی لائف کو ڈسٹرب کیا ہوا ہے اس کو آپ جو ہے نا ٹھیک کریں۔ جب یہ ٹھیک ہوگی تو وہ انسان بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کی لائف خراب ہے، آپ کا ذہنی سکون خراب ہے، آپ کا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں دل بھی خراب ہے نا، درد ہو رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں خراب ہیں تو وہ انسان کیسے ٹھیک ہو؟ یہ ساری چیزیں سیٹ کریں، وہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ جب تک آپ اپنے اوپر محنت نہیں کرتے، دوسرے انسان کا انٹرسٹ آپ میں نہیں بحال ہونے والا، تو اپنے اوپر محنت کرو، اور یاد رکھیں اس انسان کو ہر ٹائم اویلیبل ہونا چھوڑ دیں، اس انسان کو ہر ٹائم اویلیبل نہیں ہونا، اس کو اس کے لمٹ کے مطابق ٹائم دو نا، رشتہ خراب نہیں کرنا، لیکن اس کو اس کی لمٹ کے مطابق ٹائم دو جتنا اس کو درکار ہے۔ آپ اپنے مطابق ایکسپیکٹ کر لیتے ہو کہ میں اس کو 24 گھنٹے دوں تو وہ آپ کو 2 گھنٹے بھی نہیں دیتا، پھر آپ تکلیف میں جاتے ہو۔ وہ جو آپ کے 22 گھنٹے وہ کسی کام میں لگاؤ نا، تو اس کو 2 گھنٹے ہی دو، تو آہستہ آہستہ وہ اس کا انٹرسٹ بھی آپ میں بڑھے گا کہ یار کہ یہ انسان کتنا بیزی ہوتا ہے، کام کرتا ہے، یہ وہ آپ کے پاس بھی کچھ باتیں ہوں گی کرنے کے لیے کہ میں نے فلاں کیا، یہ کام کیا، وہ کام کرتا ہوں میں، میرے ساتھ یہ گیسٹ ملنے آئے، فلاں چیزیں ہوئیں۔ تو ایک چیز ہوتی ہے، آپ ڈیلی ایک ہی بات کرتے ہو، اس میں پرابلم کریٹ ہوگی، نہیں بڑھے گا ایسے انٹرسٹ ایک ہی بات کرنے سے۔ آپ کی لائف میں کوئی نئی چیز ہے ہی نہیں، وہ سبھی پرانی چیزیں ہیں۔ جس دن آپ نے اپنی لائف کو نکھار لیا تو اس دن وہ انسان آپ میں دوبارہ انٹرسٹ لینا شروع کر دے گا، وہ انسان آپ کی طرح پاگلوں کی طرح بھاگے گا، وہ آپ سے انٹرسٹ لینے کے لیے آپ کے آگے ہاتھ جوڑے گا، بھیک مانگے گا آپ سے کہ یار مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ آپ کے پاس ہوگے اس ٹائم کہ میں نے اس انسان کو ساتھ رکھنا نہیں رکھنا، ٹھیک ہے نا؟ تو اپنی لائف کو ایسا بناتے ہیں کہ دوسرا انسان اٹریکٹ ہو کر آئے، اپنے مائنڈ سے اس چیز کو مانے کہ میں اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں، تو اس کو منواؤ، بجائے اس کے کہ اس کے آگے ہاتھ جوڑنے پڑیں۔ آپ نے اس انسان کا اویلیبل بھی ہونا ہے، اس انسان سے بات بھی کرنی ہے، اس انسان کو ٹائم بھی دینا ہے، لیکن اس کو یہ بھی شو کروانا ہے کہ آپ کی لائف میں ادر چیزیں وہ بھی امپورٹنٹ ہیں۔ اور اگر آپ اپنی لائف کی گروتھ روکتے ہو تو دوسرے انسان کا انٹرسٹ ختم ہوتا ہے، اس لیے اپنی لائف کے اوپر محنت کریں۔ امید ہے میری ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ تو سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔